वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे पाक अफगान ताल्लुकात के हवाले से। जैसे कि आप जानते हैं, जो पिछले दिनों में पाकिस्तान अफगानिस्तान के दरमियान झड़पें हुई, पाकिस्तान की तरफ से शिकायत भी हुई, हमले भी हुए, तो उसके बाद इस्तांबुल में जारी हमारे मुज़ाकरात जारी रहे 3 दिन, मगर अब वो तातुल का शिकार हो चुके हैं। कोई जो है एज सच इतनी ऑफिशियल ख़बरें तो नहीं आई, मगर जो सिक्योरिटी के ज़राए से पता चला है, जो मीडिया रिपोर्ट सामने आई हैं, तो समझ ये आया है कि बारहा जो अफ़गान तालिबान का वफ़द था, उन्होंने समझा कि पाकिस्तान के जो मुतालबात हैं वो जायज़ हैं। उन्होंने ये भी कहा कि उनके ख़िलाफ़ TTP के ख़िलाफ़ फ़ैसला कुन कार्रवाई होनी चाहिए, मगर फिर सिक्योरिटी ज़राए ये बताते हैं कि जब काबुल से उनको हिदायत मौसूल हुई तो फिर उन्होंने जो बातें पहले जिन पे कमिटमेंट भी दी थी, उनसे अपना मौक़िफ़ जो है तब्दील कर लिया। बार बार ऐसा वाक़या पेश आया, जिसकी वजह से सिक्योरिटी ज़राए ने मीडिया रिपोर्ट्स में जो सामने आया है, कहा कि काबुल से आने वाली गैर मंतकी और गैर कानूनी जो हदायत थी वो हैं जिसकी वजह से मुज़ाकरात नाकाम रहे हैं। मगर अब भी कोशिश की जा रही है, जो मीडिएटर्स हैं, कि ये गुफ्तगू जारी रहे और कोई इसमें से ठोस इक़दाम हो, नहीं तो पाकिस्तान का मौक़िफ़ भी वाज़ेह है। और अब जिस किस्म के सामने पैगामात आ रहे हैं, उससे लगता है कि काबुल की में जो हुकूमत बैठी है उसका भी यही मौक़िफ़ है कि जवाब आएगा अगर पाकिस्तान की तरफ से कार्रवाई की जाए। इन सब इशूज़ पे बात करने के लिए मौजूद है अनस मलिक साहब, सहाफ़ी हैं, एशिया 1 न्यूज़ से इनका ताल्लुक़ है। वेलकम टू द शो अनस साहब। जी सर, बताएं हमें कि इस वक्त क्या सूरत हाल है? आप तो बहुत करीब से सारे मामले को देख रहे हैं। थैंक यू सो मच आरिफा साहब फॉर हैविंग मी ऑन द शो। देखें, सूरत हाल आज दोबारा जो है पिछले 3 दिन के अंदर हम देखा एक ब्रेक डाउन ऑफ टॉक्स हो गया था, नियर टू कोलैप्स था। आज फिर सालसीन के कहने के ऊपर, सालसीन की इंसिस्टेंस के ऊपर रादर जो है 12:30 बजे इस्तांबुल के वक्त के मुताबिक बातचीत का सिलसिला शुरू हुआ। और फिर दोनों साइड्स, दोनों जो तरफे हैं, जो पाकिस्तान की तरफ के लोग भी थे और जो अफगान तालिबान हुकूमत के लोग थे, दोनों उनके शिकवे शिकायत थे एक दूसरे से। खासतौर पे पिछले 12-14 घंटे के अंदर जो ओवर द नाइट हो चुका है, जितनी डेवलपमेंट, जितनी एस्केलेशन दोनों साइडों से हुई है। और ख़ासतौर पे अफ़गानिस्तान ने एक जिस तरह से चार्जशीट करने की कोशिश की है फैक्ट से हटकर, उस तनाजुर के अंदर जो है वो टॉक्स का सिलसिला स्टॉल हुआ। और फिर मुकामी वक्त के मुताबिक तकरीबन 3:45 बजे, गोया अब से 2.25 घंटे पहले के करीब, हमने देखा कि ये बातचीत का सिलसिला एक बार फिर शुरू हो चुका है। अब बेर मिनिमम जो है वो आउटकम की तरफ जो है वो बात की जा रही है। ऑफ कोर्स सालसीन तो ये चाहते हैं कि किसी हाई नोट के ऊपर छोड़ें, जैसे दोहा के अंदर देखा कि एक एग्रीमेंट ये था कि सीज फायर जो है वो विल कंटिन्यू अंटिल दी कंक्लूजन ऑफ द टॉक्स। वो एक बड़ी टेक्निकल टर्म थी, उसका मतलब ये था कि जब तक पाकिस्तान और अफगानिस्तान की बातचीत का अमल सिर्फ दोहा तक नहीं बल्कि आइंदा आने वाला बातचीत का अमल भी खत्म नहीं होता, तब तक सीज फायर रहेगा। तो अब यहाँ पर क्या सिचुएशन बनती है, बेर मिनिमम यही होगा कि शायद आने वाले दिनों के अंदर इस टॉक्स का नतीजा ये होगा कि अगली टॉक्स तक बातचीत करने के ऊपर उन्होंने एक दूसरे से अग्री कर सकते हैं। अनस साहब, जो ये बताइएगा, क्योंकि ऑब्वियसली जिस किस्म की इतलात सामने आ रही थी, ज़्यादातर तो ऑफिशियली कम लोग बोल रहे थे, तो बट जो मीडिया रिपोर्ट सामने आए वो यही थी कि असल में जहां हर्डल हुआ या मसला पड़ा वो ये था कि कैसे इसको वेरीफाई किया जाएगा कि अफगान तालिबान जो हैं वो TTP को रोकने की कोशिश कर रहे हैं। क्या ये बात सही है? आपने इस हवाले से, आपके पास कोई इन्फॉर्मेशन है? देखिए, वेरिफिकेशन का निज़ाम तो बड़ा एक सेकंड फेज़ के ऊपर आता है। पहले तो अफ़गान तालिबान को TTP की एग्जिस्टेंस भी एक्नॉलेज करनी चाहिए। सबसे बड़ा मसला ये है कि वो वर्बली तो एक्नॉलेज करते हैं, लेकिन जब उनको कहा जाता है कि जी आइए इसको राइटिंग में लेके आते हैं, आपका प्रपोज़ किया गया 4 पार्टी मैकेनिज़्म है, उसी को राइटिंग में लेके आते हैं, इसी पर्टिकुलर इश्यू के ऊपर लेके, तो वो TTP को एक्नॉलेज करने को, बलूच दहशतगर्द ग्रोहों को एक्नॉलेज करने को भी तैयार नहीं है। उनके नज़दीक वो जो लैंग्वेज इस्तेमाल करते हैं वो पाकिस्तानी रेफ्यूजीज़ की लैंग्वेज इस्तेमाल करते हैं, जो कि हमने देखा कि मुख्तलिफ जरीदे जो हैं वो आम तौर पे रिफ़र की जाती है उन दहशतगर्द अनासिर की जो कि पाकिस्तान से अफ़गानिस्तान में अब तहरीक तालिबान के ज़ेर साया हैं।
اور سب سے بڑا مسئلہ یہاں پہ آ کہ وہ جب وہ وربلی ایکنالج کرتے ہیں اور رائٹنگ میں ایکنالج نہیں کرتے تو وہ بہت بڑا گیپ جو ہے وہ وائڈن اپ ہوتا چلا جاتا ہے. اس کا ایک میں آپ کو اگزامپل دیتا ہوں کہ کل رات جب تیسری مرتبہ تقریباً جب فائنل ڈرافٹ ایگریمنٹ کے اوپر بات چیت ہو گئی اور افغانستان کی جانب سے پھر کہا گیا کہ ہم ایک بار کابل کو کنسلٹ کریں, اور کابل کو کنسلٹ کر کے جب ان کے رہنما واپس آئے تو انہوں نے کہا کہ جی ہم اس ڈرافٹ کو سائن نہیں کریں گے. تو ایک ثالث کی جانب سے 2 ثالثین وہاں پہ موجود ہیں, قطر اور ترکیہ, ایک ثالث کی جانب سے یہ کہا گیا کہ اللہ ہی ان لوگوں کو معاف کرے, کیونکہ بات چیت بار بار جو ہے وہ کمٹ کرتے اور پھر بیک ٹریک کرتے. تو دیٹ گوز آن ٹو شو, سگنیفائی کرتی ہے کہ پرابلم ڈیپ روٹیڈ پرائما فیسی سرفیس لیول کے اوپر ہی ہے کہ جب تک وہ پاکستان کا مسئلہ ایکنالج نہیں کریں گے تو ویریفائبل ایکشن تو دوسری, وہ تو اس کی ایک دوسری اسٹیج آتی ہے. عارفہ صاحبہ صحیح. جی انس صاحب یہ بھی بتائیے گا, ہم نے آپ کا وہ شارٹ بھی چلایا, آپ نے جو ذکر کیا کہ کابل, اور ایک تو جیسے ابھی بھی آپ نے ذکر کیا کابل سے وہ اجازت لیتے ہیں پھر موقف تبدیل ہوتا ہے, اور دوسرا کابل اور قندھار کے درمیان بھی شاید جو فاصلے ہیں اس کا فرق پڑا ہے اس ڈیلیگیشن یا وفد پہ. بالکل پڑ رہا ہے جی. جب پاکستان نے ہفتے کے روز اپنا پروپوزل, ایک بڑا کمپریہنسو پروپوزل پٹ فارورڈ کیا, تو طالبان ڈیلیگیشن کی جانب سے سب سے پہلی چیز بیفور, جب نہ کہ وہ اس وقت وہ دیکھتے پروپوزل کو, اس سے پہلے انہوں نے پروپوز یہ کیا کہ ہمیں ایک سیکیور لائن چاہیے اور ہمیں کابل اور قندھار کو کنسلٹ کرنا ہے. اور ہم نے دیکھا کہ نہ کہ یہ سلسلہ صرف ہفتے کو چلتا رہا, بلکہ ہفتے کی رات اتوار کی صبح جب 2 بجے رات کو گویا 13 گھنٹے بعد انہوں نے کہا کہ جی اساسین کے ذریعے کہا کہ ہم اپنا پروپوزل سبمٹ کرنے کو تیار ہیں. اس کے بعد صبح 6 بجے پاکستان نے اپنا پروپوزل سبمٹ کیا. اگلی دوپہر کو گویا اتوار کی صبح دوپہر 12 بجے ترکیہ کے وقت کے مطابق بات چیت کا سلسلہ دوبارہ شروع ہوا. اس بات چیت کے سلسلے کے اندر طالبان نے ایک پوائنٹ کے اوپر 1.5 گھنٹے تک کابل اور قندھار سے مشاورت کی, اور ایک پوائنٹ ایسا آیا کہ ایک ثالث کی جانب سے یہ کہا گیا کہ کم از کم آپ ایک چیز تو یہ کر رہے ہیں کہ یہاں کا بل ضرور بڑھا رہے ہیں. تو اٹ گوز آن کہ ڈسکنیکٹ دونوں سائڈوں پر ہے, اور وہ ڈسکنیکٹ دونوں سائڈوں کے اوپر آ ہی رہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ان کی انٹرنل کوآرڈینیشن ہے وہ کتنا زیادہ اس ٹاکس کو ڈومینیٹ کر رہی ہیں, کہ کتنا لیس امپاورڈ یہ ڈیلیگیشن ہے اور کتنا ان کو کنٹرول کرنے والے یا پھر ان کے حکومتی سربراہان جو ہیں کتنا ان کو منوور کر سکتے ہیں کہ وہ اپنے تحت کوئی ڈیسیژن لینے کے قابل بھی اس ٹائم پہ ان کو نہیں رکھا ہے. ٹھیک انس صاحب, ویری کوئکلی وی رننگ آؤٹ آف ٹائم. یہ بتائیے گا کہ اب آپ کیا ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ یہی مذاکرات یہیں جاری رہیں گے یا کوئی ایک نیا وینیو, نئی تاریخ دے کر دونوں پارٹیز واپس آ جائیں گی؟ آئی تھنک یہ بڑا اٹس اے $1 ملین کویشچن. میرے خیال سے یہ مذاکرات یہیں پہ جاری رکھ کے اس کو کسی طرح کنکلوڈ کروانے کی طرف دونوں ثالثین کی کوشش ہے. دیٹ از نمبر 1. پہلا تو ان کی کوشش یہ ہے کہ کسی طرح کا ایگریمنٹ ہو جائے, جو کہ ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. دوسری کوشش ان کی یہ ہے کہ کم از کم آپ بات چیت کے ذریعے آئندہ بات چیت کرنے کے لیے راضی رہیں ایک دوسرے سے, وہ ونڈو جو ہے آپ کھلی رکھیں. تو جو کنکلوژن جو نظر آ رہا ہے شاید اسی طرف جائیں کہ جی استنبول ٹاکس کا نتیجہ یہ نکلا کہ دے وڈ کنٹینیو ٹو کیپ آن ٹاکنگ, کہ استنبول میں بات چیت کا نتیجہ یہ نکلا کہ بات چیت جاری رکھنے کا فیصلہ. تو یہ ہو سکتا ہے, اور اس کے لیے جو کوئی نئی وینیو بھی ایکسپلور کی جا سکتی ہے, وہ ریاض بھی ہو سکتی ہے, وہ واپس دوحہ میں بھی جا سکتے ہیں, واپس استنبول میں بھی کنوین کر سکتے ہیں. آنے والے چند گھنٹوں میں یہ چیز کلیئر ہو جائے گی. بہت بہت شکریہ انس صاحب, آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا, بہت بہت شکریہ. ناظرین یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے سابق وزیر اعظم پاکستان شاہد خاقان عباسی صاحب سے.